नादरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात। एक इंतहाई अहम खबर आपसे डिस्कस करनी है, बल्कि अहम खबर नहीं, बहुत ज्यादा खबरें। और ये खबरें लेकर आए हैं मंसूर अली खान। उनकी मुलाकात हुई है रावलपिंडी में, ये उन्होंने खुद बताया। मुलाकात रावलपिंडी में हुई है और किसके साथ हुई है ये नहीं बताया। अलबत्ता ये जरूर बताया कि जिन साहब ने उनसे मुलाकात की, उन साहब ने मंसूर अली खान को बताया कि वो इदारा हैं, और इसीलिए मंसूर अली खान ने भी उसको, उस मुलाकात को इदारे से मुलाकात का नाम दिया। तो मुलाकात कैसे हुई ये भी जरा सुनिए। ये भी एक दिलचस्प वाकया है कि मुलाकात कैसे हुई और इस मुलाकात का शुरुआत किसने की। ये शुरुआत मंसूर अली खान साहब ने नहीं की, यानी ये रिक्वेस्ट मंसूर अली खान साहब की तरफ से नहीं गई कि वो मुलाकात करना चाहते हैं, बल्कि उस तरफ से ख्वाहिश का इजहार किया और मंसूर अली खान से पूछा कि क्या आप मुलाकात करना चाहते हैं। सुनिए। तो बहरहाल इस मरतबा मुझे पैगाम आया कि जी मुलाकात करना चाहेंगे आप। तो मैंने कहा जी बिल्कुल ठीक है, मुलाकात कर लेते हैं, उसमें कोई बुरी बात नहीं है। मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मेरा काम है हर जगह जहां से कोई खबर मिल सके, कोई इंफॉर्मेशन मिल सके, वहां पे मुलाकात होनी चाहिए। तो 2 दिन 3 दिन जो है वो एक्चुअली इस मुलाकात का टाइम सेट करने में भी लग गए, क्योंकि कुछ उनकी मसरूफियात थी, कुछ मेरी मसरूफियात थी, तो मुलाकात का टाइम नहीं तय हो पा रहा था। अल्टीमेटली फिर वो टाइम तय हो गया और मुलाकात जो है वो सेट हो गई। अल्टीमेटली टाइम तय हो गया, मुलाकात सेट हो गई, और ये मुलाकात उस इदारे की तरफ से ख्वाहिश आई थी कि क्या आप मिलना चाहते हैं। तो मंसूर अली खान ने कहा कि बिल्कुल मैं मिलना चाहता हूं। जाहिर है एक जर्नलिस्ट क्यों ऐसी मुलाकात को इग्नोर करेगा। तो लेकिन मुलाकात उस तरफ से आई और उन्होंने मंसूर अली खान साहब का ही इंतखाब किया कि इन्हीं से मुलाकात करनी है। और ये मुलाकात जो है इंडिविजुअल थी, मुश्तरका तौर पे नहीं थी, यानी कि एक से ज्यादा लोग नहीं थे, सिर्फ मंसूर अली खान थे। तो अब जरा थोड़ा सा आगे कि इस मुलाकात में क्या सवाल हुए और क्या जवाब आए, इस पे बात करते हैं। उसके बाद मंसूर अली खान साहब ने बताया कि गुफ्तगू का आगाज हुआ। गुफ्तगू का आगाज कैसे हुआ और मुलाकात करने वाले इदारे ने क्या बताया, सुनिए। और मेरा जो सबसे पहला सवाल था जब वो गुफ्तगू का आगाज हुआ, पहले तो प्लेजेंट्रीज आपस में एक्सचेंज हुई कि मैं आपका काम देखता हूँ, मैं रेगुलरली फॉलो भी करता हूँ आपको, और बाकी लोगों का भी बताया गया कि किन किन लोगों का काम जो है वो फॉलो होता है। फिर उसके बाद मेरा जो सबसे पहला, जो अगर मैं न्यूज वर्दी में बात करूं, जो पहला तो ये उन्होंने बताया कि मुलाकात करने वाले इदारे ने बताया कि वो मंसूर अली खान का काम गौर से देखते हैं और बाकी लोगों का काम भी, जिन जिन का वो काम देखते हैं या जिन जिन को वो सुनते हैं, उनके नाम भी बताए। अब जरा पहला सवाल आता है, पहला सवाल सुन लीजिए वो क्या है और उसका जवाब क्या है। मेरा सवाल था वो सिंपल यही था कि जी क्या इलेक्शंस हो रहे हैं। जाहिर बात ये एक ऐसा सवाल है जो पूरे पाकिस्तान के ज़हन में है। तो मैंने भी यही सवाल किया कि जी क्या इलेक्शंस हो रहे हैं, क्या इलेक्शंस 8 फरवरी को हो रहे हैं या नहीं हो रहे। तो उसका कैटेगोरिकल जवाब जो था, जी इलेक्शंस 8 फरवरी को हो रहे हैं, किसी किस्म के कोई डाउट्स जो हैं वो आपके ज़हन में नहीं होने चाहिए। और जो लोग बिला वजह इस चीज को कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश करते हैं, वो कोई अच्छी चीज नहीं है। इस प्रोसेस को जो है वो किसी तौर पे भी सबोटाज करने के बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। इलेक्शंस हर सूरत हो रहे हैं। उसके बाद जो है वो गुफ्तगू, अब उन्होंने बताया कि ये इलेक्शंस का सवाल किया गया, तो इदारे ने बताया कि इलेक्शन जो है वो हर सूरत में हो रहे हैं, 8 फरवरी को हो रहे हैं। लेकिन अब ये सवाल पैदा होता है कि अगर 8 फरवरी को इलेक्शंस हो रहे हैं कैटेगोरिकली और होने चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी कह चुकी है कि पत्थर पे लकीर है, तो फिर सेनेट में करारदादें क्यों आ रही हैं। सेनेट में जो करारदादें आ रही हैं उनमें से 2 करारदादें अब तक, बल्कि 3 करारदादें आ चुकी हैं। एक मंजूर हो चुकी है और 2 अभी 2 पेंडिंग पड़ी हैं। तो वो तीनों करारदादें जो हैं वो लोग लेके आए हैं जो कि उस इदारे के बहुत करीब समझे जाते हैं, और वो करारदादें सेनेट में क्यों आई कि जिसका मतलब था कि इलेक्शन मुलतवी किए जाएं। बहरहाल अगला सवाल जरा सुनिए जी, क्या है। शुरू हुई स्पेसिफिकली ऑब्वियसली
پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کے حوالے سے. تو میں نے کہا جی یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ الیکشنز ہو رہے ہیں 8 فروری کو، اب میں آپ کو بتاتا ہوں جو میں آپ سے ادارے کی بات کر رہا تھا. میں نے کہا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری کو الیکشنز ہو رہے ہیں، یہ آپ کی ذاتی رائے ہے یا آپ کس طرح، یہ آپ کا انالیسز ہے یا آپ کس حیثیت سے یہ بات کر رہے ہیں؟ تو مجھے اس کا کیٹیگوریکل جو جواب دیا گیا وہ یہ تھا کہ آپ اس وقت ایک شخص سے یہ ملاقات نہیں کر رہے، آپ کے سامنے پاکستان کا ادارہ بیٹھا ہوا ہے. یہ میں بالکل اسی طرح ہی یہ جملہ بولا گیا کہ آپ کے سامنے ادارہ بیٹھا ہوا ہے، اور یہ جو گفتگو ہو رہی ہے آپ کی اور میری، اس وقت جو انٹریکشن ہو رہی ہے، یہ ادارہ آپ سے مخاطب ہے اس وقت. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے. اب ظاہر بات، اب نا ہم نے بیسکلی تو انہوں نے بتایا کہ جی وہ ادارہ مخاطب ہے آپ سے. تو ادارہ تو یقیناً مخاطب ہی ہوتا ہے، اور الیکشن کی یقین دہانی بھی انہوں نے کہا کہ ادارہ کروا رہا ہے. لیکن سوال وہی پیدا ہوتا ہے کہ یہ ادارہ ہے تو پھر وہ جو قراردادیں آ رہی ہیں وہ پھر کون کر رہا ہے اور ان کے پیچھے کون ہے، کیونکہ یہ تو زبان زد عام ہے کہ معاملہ گڑبڑ ہے اور پیرلل مختلف کام ہو رہے ہیں. ایک اور بات بھی کہ اس لیول کی ملاقات میں یہ کہنے کی ضرورت پیش نہیں آتی کہ آپ کے سامنے ادارہ بیٹھا ہے. تو ظاہر ہے یہ نوبت کیوں آئی اور اس بات کی یقین دہانی کیوں کروائی گئی کہ یہ میری ذاتی رائے نہیں ہے، یہ ادارے کی رائے ہے اور آپ کے سامنے ادارہ بیٹھا ہے. یہ ایک انہونی بات ہے، اس پہ زور کیوں دیا گیا؟ سنیے آگے. میٹنگ کی ایک انڈر لائن ٹون جو ہے نا وہ سیٹ کر لی ہے، عمران خان صاحب کا ہے نا وہ سیٹ کر لی ہے. اب جو میرا اور ان کا ایک انٹریکشن ہو رہا ہے وہ ایک صحافی کا اور ایک ادارے کے درمیان، اس لیے میں نے یہ بات کہی کہ یہ ملاقات ایک ادارے کے ساتھ تھی. ٹھیک ہے، ناؤ یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے. اس کے بعد اگلا میرا پوائنٹ تھا جی عمران خان صاحب، اور میں نے کہا جی میں بالکل اسٹریٹ فارورڈ بات کروں گا کہ یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب کا پاکستان کی پالیٹکس کے اندر کیا سٹیک ہے، کیا صورتحال ہے. تو اس کا جواب یہ تھا کہ جی پاکستان کی پالیٹکس کے اندر عمران خان صاحب جو ہے نا وہ نظر نہیں آ رہے. پاکستان کی پالیٹکس میں عمران خان صاحب نظر نہیں آ رہے، اور میرے لیے یہ شاکنگ بات تھی کہ بالکل اسی طرح ہی مجھے کمیونیکیٹ کیا جائے. میں نہیں ایکسپیکٹ کر رہا تھا، میں سمجھ رہا تھا کہ شاید اس کا جواب جو ہے وہ تھوڑا سا لیفٹ رائٹ ہو کے یا کوئی زیادہ سافٹر الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے جو ہے وہ دیا جائے گا. لیکن مجھے اسٹریٹ فارورڈ یہ کہہ دیا گیا کہ جی عمران خان صاحب پاکستان کی پالیٹکس میں نظر نہیں آ رہے. اس کے بعد اب یہ انہوں نے بتا دیا کہ جی عمران خان صاحب پاکستان کی پالیٹکس میں نظر نہیں آ رہے. یہ بات انہوں نے وہاں پہ بیٹھ کے کہی، اور جو ان سے ادارہ مخاطب تھا. تو کچھ انفارمیشنز میرے پاس بھی ہیں. تو ان کے سامنے، منصور بھائی کے سامنے تو ادارہ بیٹھا تھا، اور وہ بضد تھے کہ انہیں ادارہ سمجھا جائے اور ان کی ذاتی رائے نہ سمجھی جائے. لیکن جو ادارہ خود ہے، یعنی کہ جو ادارہ ہے اور جو کلیم کر سکتا ہے اور جسے کہنے کی ضرورت پیش نہیں آتی کہ وہ ادارہ ہے، اور نہ ہی کبھی ان سے سوال کیا جا سکتا ہے کہ آپ ادارہ ہیں یا یہ آپ کی ذاتی رائے ہے، کیونکہ وہ جو بولتے ہیں وہی ادارہ ہوتا ہے اور وہی سب کچھ ہوتا ہے. اس لیے وہ جو ادارہ ہے، بلکہ ادارے کا ان کے اوپر جو کہنے کی ضرورت پیش نہیں آتی کہ میں ادارہ ہوں اور مجھے ادارہ سمجھا جائے، تو وہ یہ اصل میں وہاں سے ہے کہ عمران خان صاحب کو پالیٹکس میں نظر نہیں آنا چاہیے. اور وہ جو ہے ایک ڈیمولش پی ٹی آئی، ڈیمولش عمران خان، یہ جو ایک ہے اوپر سے پالیسی آئی ہے، اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن پاکستان کی سیاست میں کون ہے اور کون نہیں، اس کا فیصلہ پاکستان کے عوام نے کرنا ہے، پاکستان کے آئین نے کرنا ہے، پاکستان کے قانون نے کرنا ہے، اور پاکستان کی جمہور نے کرنا ہے، پاکستان کے دستور نے کرنا ہے، اور پاکستان کے عوام نے کرنا ہے.
اور थ्रू इलेक्शन करना है, और इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। उससे पहले ये कोई भी अथॉरिटी ऐसी नहीं है कि जो हुक्म सादर कर सके, और खास तौर पे इस तरह की कि मैं इदारा हूं और मैं कह रहा हूं कि इमरान खान के मुस्तकबिल, इमरान खान पॉलिटिक्स में नहीं है, नजर नहीं आ रहे। आगे सुनिए। मैंने कहा जी कब तक नजर नहीं आ रहे, यानी ये क्या आज की हम बात कर रहे हैं या फोर्सिबल फ्यूचर की भी हम बात कर रहे हैं? तो मुझे कहा गया कि जी ये फ्यूचर में भी फिलहाल नजर नहीं आ रहे, ये बात कही गई। ये कहा गया कि वो फ्यूचर में भी नजर नहीं आ रहे। तो ये एक प्लानिंग है और ये एक एजेंडा है और इसको सेट किया गया है और एक टारगेट सेट किया गया है कि इमरान खान, फैसला किया गया है कि इमरान खान को सियासत से आउट करना है। और आउट कैसे करना है ये मंसूर अली खान साहब बता रहे हैं, जिनसे उन्होंने मुलाकात की। उन्होंने फैसला किया है कि इमरान खान साहब को सियासत से आउट करना है, और न सिर्फ अब बल्कि मुस्तकबिल में भी। जरा सुनिए। अच्छा, फिर मेरा ऑब्वियस यहाँ पे जो एक सवाल था वो ये था कि जी इस तरह की बातें ना हम पहले भी सुन चुके हैं। बतौर सहाफी मैंने कह दिया ये, मैंने कहा जी इस तरह की बातें हम पहले भी सुन चुके हैं। ये सारी बातें नवाज शरीफ, मरियम नवाज, इनके बारे में भी सुन चुके हैं कि जी इनके नाम के ऊपर जो है वो क्रॉस लग गया है और अब शरीफ खानदान खत्म है, ये इस किस्म की बातें हो चुकी हैं पहले। उन्होंने मुझे कहा कि जी आपका ना ये इस बारे में जो शक व शुबहात है ये तो ये बात मंसूर की सही थी कि जो बात इस वक्त उनके सामने साहब बैठे थे, जो क्लेम कर रहे थे उन्हें इदारा समझा जाए, तो ये बातें तो इदारे ने खुद, यानी कि वो तो कह रहे थे कि मुझे इदारा समझें, तो हम तो ये कह रहे हैं कि उससे पहले इदारा खुद, यानी कि जिसको कहने की जरूरत नहीं होती कि मैं इदारा हूं या मुझे इदारा समझा जाए, वो खुद नवाज शरीफ, मरीम साहबा के बारे में, और उससे पहले मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा के बारे में, और उससे पहले जरदारी साहब के बारे में ये सारी बातें कह चुके हैं कि ये पॉलिटिक्स में बस इनको हमने उठा के बाहर फेंक दिया है। और इवन जुल्फकार अली भुट्टो साहब, यानी कि जितना पीछे चलते जाएं, और अगर पीछे अभी करीब से चलें तो करीब करीब नवाज शरीफ साहब थे और मरीम साहबा थी, लेकिन हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब वाला फैसला भी वापस हुआ और उसी इदारे ने वापस लिया जिस इदारे ने ये कहा था कि जनाब ये आउट हो, जिस इदारे ने फैसला कर लिया था। और उस जगह पे बाजवा साहब होते थे और बाजवा साहब ये बताते होते थे कि ये फैसला हो चुका और नो मोर नवाज शरीफ, नो मोर शरीफ फैमिली, नो मोर फलां, नो मोर फलां, तो ये सारा कुछ वो बताते होते थे। तो अब यही बात मंसूर साहब ने पूछी। मंसूर ने कहा कि जनाब ये माजी में भी आप यही कुछ कहते रहे हैं, तो अब आप कैसे कहते हैं, अब आपकी बात पे कैसे यकीन कर लिया जाए कि कल को ये नहीं होगा। तो ये हकीकत है कि ये ऐसा ही होता है। अब जरा सुनिए। हैं वो बिल्कुल सही है, जाहिर बात है, क्योंकि आपने ये सब कुछ पहले सुना हुआ है और अब आप देख रहे हैं कि उनकी जो है वो वापसी हो चुकी है। तो आपको खुद ब खुद हालात, जो मौजूदा हालात हैं, उससे भी आप ये जो है वो ये नतीजा अक्स कर सकते हैं और आने वाले वक्त में भी आपको नजर आ जाएगा कि ऐसा ही हो रहा है। यानी उन्होंने कहा कि माजी को छोड़ दें वो लेकिन अब जो हुआ है, अब आप आने वाले दिनों में भी देखेंगे कि मैं जो कह रहा हूं वही होगा। तो इसका मतलब है कि उसके अकॉर्डिंगली, अच्छा ये मुलाकात जो हुई है, ये मुलाकात सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले हुई है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले हुई है, चंद दिन पहले उन्होंने कहा। तो इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी उससे लिंक किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि आइंदा चंद दिनों में आप देख लेंगे जो मैं कह रहा हूं वही होगा। तो इसका मतलब है कि ये सारी चीजें मैनेज की जा रही हैं और उसके अकॉर्डिंगली फिर आगे बढ़ा जा रहा है। पहले एक टारगेट सेट किया गया है और उसके अकॉर्डिंगली फिर आगे बढ़ा जा रहा है। जरा सुनिए मजीद। क्या आपको इमरान खान साहब जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में नजर नहीं आ रहे? तो मैंने कहा जी ठीक है। तो मैंने कहा जी लेकिन वो नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जो है वो पूरी एक कैंपेन चलाई गई और उनको चोर डाकू वगैरह जो है वो डिक्लेयर करवाया गया, सारा कुछ हुआ और आपसे पहले जो यहाँ पे शख्स मौजूद थे वो भी ये सारे दावे किया करते थे।
تو پھر پہلے تو اس کے بارے میں بتائیے. تو انہوں نے کہا کہ وہ جو کچھ بھی ہوا، وہ جس طرح بھی ہوا، وہ غلط ہوا. اچھا، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے بارے میں جو کچھ ماضی میں ہوا وہ غلط ہوا. تو اگر وہ ادارے کا فیصلہ نہیں تھا تو آگے ذرا سنیے کہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ کہنے والے ہیں، وہ ذرا سنیے، اس کے بعد سنواتا ہوں. وہ غلط ہوا، وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور وہ سب کچھ جو ہے وہ انفرادی ترقی حاصل کرنے کے لیے، میں اگر اس کو انگلش کو میں کنورٹ کر رہا ہوں اردو میں، انفرادی ترقی حاصل کرنے کی خاطر ان افراد نے یہ حرکتیں کی. سیلف پروموشن، اس کی خاطر وہ جو ایک لفظ ہے وہ بیسیکلی وہ یہ تھا. اچھا، پھر انہوں نے کہا ہے کہ یہ سیلف پروموشن کے لیے، انفرادی ترقی کے لیے، یعنی کہ اس ادارے نے بتایا منصور علی خان صاحب کو کہ یہ ماضی میں نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا گیا تو وہ پرسنل پروموشن کے لیے کیا گیا اور یہ غلط کیا گیا. تو اس وقت جو جے آئی ٹی بنی تھی جو سپریم کورٹ دیکھ رہی تھی، اس میں ایک بریگیڈیئر ایم آئی تھے اور ایک بریگیڈیئر آئی ایس آئی تھے. تو وہ اس میں بطور ادارہ ظاہر ہے جو بریگیڈیئر ایم آئی دیا گیا اور بریگیڈیئر آئی ایس آئی دیا گیا تو وہ ایسے تو نہیں دیا گیا، وہ فیصلہ تھا، وہ آرمی چیف کی مرضی کے بغیر ہو نہیں سکتا. تو لہذا وہ دیے گئے اور اس میں انہوں نے اپنا ایک اچھا خاصا انپٹ دیا، بلکہ اچھا خاصا انپٹ تھا ان کا. تو بریگیڈیئر ایم آئی ڈی جی ایم آئی کو کرتے ہیں رپورٹ، اور بریگیڈیئر آئی ایس آئی وہ کرتے ہیں آئی ایس آئی چیف کو رپورٹ، اور پھر وہ آگے آرمی چیف کو رپورٹ کرتے ہیں. یہ چین آف کمانڈ تھا. تو اس وقت جب یہ پاناما چل رہا تھا تو ڈی جی آئی ایس آئی تھے نوید مختار صاحب، اور ڈی جی ایم آئی تھے جنرل عاصم منیر صاحب، اور ایک بریگیڈیئر ڈی جی ایم آئی تھا، ایک بریگیڈیئر ایم آئی سے تھا اور ایک بریگیڈیئر آئی ایس آئی سے تھا. تو وہ رپورٹ کر رہے تھے. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ اس وقت جو ہو رہا تھا وہ پرسنل پروموشن کے لیے ہو رہا تھا. اس سے زیادہ اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ اس وقت بھی پورے کا پورا اس ادارہ آن دا ریکارڈ، یہ نہیں کہ آف دا ریکارڈ، آن دا ریکارڈ یہ دیکھ رہا تھا ادارہ. اور باجوہ صاحب بتاتے تھے کہ نواز شریف صاحب، اسحاق ڈار صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ بریگیڈیئر ایم آئی اور بریگیڈیئر آئی ایس آئی کو آپ ذرا تھوڑا سا کنٹرول کر لیں تو باقی چیزیں ہم ہینڈل کر لیں گے، باقی چیزیں ہم مینج کر لیں گے، بس یہ بریگیڈیئر ایم آئی اور بریگیڈیئر آئی ایس آئی کو نکال دیں. تو اس وقت ایم آئی چیف تھے عاصم منیر صاحب، میجر جنرل تھے، اور ڈی جی آئی ایس آئی تھے جناب نوید مختار صاحب، اور ڈی جی سی تھے یعنی کہ ڈی جی سی نمبر 2 تھے جنرل فیض صاحب، میجر جنرل فیض حمید صاحب، اور ڈی جی آئی ایس پی آر تھے میجر جنرل آصف غفور صاحب. اب ذرا سنیے آگے کیا کہتے ہیں. جس کی خاطر جو ہے وہ یہ پورا کا پورا سسٹم جو ہے وہ ہلا کے رکھ دیا گیا. اور یہ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پرسنل پروموشن کے لیے یہ سارے کا سارا سسٹم ہلا کے رکھ دیا ماضی کے ادارے نے، یعنی کہ جو ادارے کا سربراہ تھا ماضی کے ادارے نے، وہ سارے کا سارا، اور ان کے کولیگز جو بھی اس کے ساتھ تھے انہوں نے یہ پرسنل گین کے لیے سارا کچھ کیا. پھر مجھے کہا گیا کہ ماضی میں بہت غلطیاں ہوئی ہیں، ادارے کی جانب سے بہت غلطیاں ہوئی ہیں، اور اب ادارے نے فیصلہ کیا ہے کہ ان غلطیوں کو ٹھیک کیا جائے. اچھا، یہ باتیں جنرل باجوہ صاحب بھی کرتے تھے. جنرل باجوہ صاحب بھی یہ کہتے تھے کہ ماضی میں بہت غلطیاں ہوئی ہیں اور ان غلطیوں کو ٹھیک کیا جائے گا اور ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن باجوہ صاحب جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے، اور وہ یہ بھی کہتے تھے باجوہ صاحب کہ ہم سے بڑی پولیٹیکل پارٹی اور ہم سے بڑی سمجھدار پولیٹیکل پارٹی اور سب سے زیادہ تجربہ کار پولیٹیکل پارٹی ہم سے زیادہ بڑی کون ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم نے سب کو بھگتنا ہے،
ہم نے سب کو بھگتانا ہوتا ہے, ہم نے سب کو سب سے ڈیل کرنی ہوتی ہے. تو اب وہ کہہ رہے ہیں, اب ذرا سنیے آگے. کیونکہ اس کی ان غلطیوں کی وجہ سے پاکستان کو بہت نقصان پہنچا.